बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन इस्लामिया, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह मुझे और आपको अपने अमान में रखे और दुनिया की बुराई बुरे कामों से बचाए और नेकी करने की क़ुव्वत अता करे। प्यारे अजीजों, आइएगा आज मैं अपनी बहनों को जो बहुत ही परेशान हाल रहती हैं, रात को नींद में उठती हैं और डरती हैं है, और मेरे भाई भी जो डरते हैं और जो बुरे ख्वाब देखते हैं, जो अपनी रूह से बेचैन रहते हैं, नींद भी नहीं आती है, तो उनके लिए इंशाअल्लाह मैं आपको एक बहुत ही प्यारा अमल है जो हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, ये अमल उनका किया हुआ है। लेकिन मैं आपको इनमें 4 कुलों का जिक्र करूंगी कि 4 कुल पढ़ने में किस कदर नेकियां मिलती हैं। मैं आपको पहले ये बताऊं, फिर वो अमल बताऊं कि बिस्तर पे जाने के बाद अगर आप ये अमल कर लें तो इंशाअल्लाह शैतान के शर से और उन बुरे ख्वाबों से बच जाओगे जो दिन में आपको सताते हैं और बहम आता कि मैंने आज ये देखा और सारा दिन उसी में गुजार देती हैं मेरी बहनें और मेरे भाई। इसका नताइज ये होते हैं कि जो आपने ख्वाब में देखा और जो आप सोचते रहते हो तो वैसे ही होने लगता है, क्योंकि रब तबारक व तआला ने इंसान की रूह में इतनी ताकत रखी है कि अगर वो बार बार एक चीज को सोच ले तो वो होके रहता है। इसी तरीके से साइंस ने भी इस पे बहुत तहकीक की है कि अगर इंसान जो बार बार सोचने लगता है वो हो जाता है। जैसे कि यार मैंने ऐसा ख्वाब देखा था कल और मैं सोच रहा था कि कुछ होने वाला है, तो वो हो जाता है। लेकिन वो वसवसे क्यों आते हैं? क्योंकि इंसान की रूहानियत में बहुत ताकत है। अगर इसमें अच्छा ख्याल सोचोगे तो अच्छा होगा, अगर बुरा सोचोगे तो बुरा होगा। तो कभी भी आपको कोई बुरा ख्याल आए कि बुरा ख्वाब आए या आपको बार बार कोई बात, कोई बेचैनी, ऐसी बात सता रही हो कि आपको वसवसे आ रहे हो, तो उससे बचने के लिए चारपाई पे जाने के बाद, बेड पे लेटने के बाद इंशाअल्लाह अगर इन 4 कुलों को पढ़ लो। 4 कुल आपको याद नहीं है। अब ये सवाल आता है मेरे भाइयों का कि मेरी माँ बहनों को तो किसी को नमाज भी याद नहीं है। एक कमेंट में आया था कि किसी को आप ये चीजें बताती हैं इतनी बड़ी बड़ी, किसी को तो नमाज भी याद नहीं है। अगर नहीं याद हो तो क्या करे वो? तो मेरे कोई भी मुसलमान दुनिया में उसे अल्हम्दु शरीफ, नमाज की जितनी सूरतें हैं, जितनी कलमे पढ़े जाते हैं, जो जो तस्बीहां नमाज के अंदर पढ़ी जाती हैं, वो मेरे प्यारे अजीजों जरूर याद होंगी। तो उसमें जो सूरह इखलास है यानी कुल हुवल्लाहु अहद, वो सभी को याद है, कॉमन है ये बात। ये जो कुरान की एक सूरत है ये कॉमन है और सभी को याद है। अगर इतना भी याद नहीं है तो क्या कहाँ जी रहे हैं आप? फिर ऐसे इंसान मुसलमान कैसे कह सकते हैं कि हम मुसलमान हैं, जिसे अपने नमाज की, अपनी इबादत में जो तस्बीह याद है वो याद नहीं है। मेरे भाइयों, मेरा बताने का मकसद और मतलब ये है कि कमेंट में ये बात आई थी कि आप ऐसी सूरतें, ऐसी दुआएं बताती हैं, किसी औरत को याद ना हो तो क्या करे मर्द को? तो मैं उस पर ये बात करना चाहती हूँ कि उसे सूरह इखलास तो जरूर याद होगी, यानी कुल हुवल्लाहु अहद। तो 4 कुल हैं। इसमें पहले मैं चाहती हूँ कि एक हदीस पाक आपको बयान करूं। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है। आप फरमाते हैं कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, सुनने तिरमिज़ी शरीफ की हदीस पाक है। हजरत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा फरमाते हैं कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स 200 मर्तबा सूरह इखलास को पढ़े यानी कुल हुवल्लाहु अहद पढ़े तो अल्लाह तबारक व तआला उसके 50 साल के गुनाह मुआफ कर देता है। लेकिन इसकी शर्त यह है कि उस पे कोई कर्ज ना हो किसी का। अगर कर्ज हो तो उसे उतार दे, उसे अदा कर दे, तब इसका इंशाअल्लाह बेनिफिट मिलेगा। और मेरे प्यारे अजीजों, आइएगा बुखारी शरीफ की हदीस है। बुखारी शरीफ की हदीस है, हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बिस्तर पे तशरीफ ले जाते तो बिस्तर पे तशरीफ ले जाने के बाद इन कुलों को 3-3 बार पढ़ते और अपने हाथों पे दम करते और चेहरे से लेकर के तमाम जिस्म पे, हाथों पे, पैर पे, जहां पर आपके हाथ मुबारक जिस्म मुबारक पर लगते वहां तक फेरते। और ये मैंने आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस वक्त तक देखा जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी वक्त आपका जब मलाकुल मौत
قریب آنے والی تھی، اس وقت بھی میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم چاروں کل پڑھ کر کے اور اپنے ہاتھوں پہ دم کر کر کے چہرے مبارک اور تمام جسم پہ پھیر رہے تھے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان آیتوں کو اپنی بیماری کے لیے، اپنی شیطان کے شر کے لیے جو بھی یہ کر کے جو دکھایا کہ اسے کرنے سے اے میرے امتیوں اگر آپ کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو شیطان کے شر سے محفوظ رکھے گا۔ وہ یہ میرے آقا کریم کی بہت ہی پیاری سنت ہے۔ تو ہم جو بستر پہ جاتے ہیں تو ایسے ہی لٹ جاتے ہیں جس کی وجہ سے ہمیں شیطان بڑے برے وسوسے دیتا ہے۔ اور کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے مردوں کے لیے، عورتوں کے لیے کہ اتنے گناہوں میں ملوث ہو جاتے ہیں کہ اللہ خیر کرے، ان کی ایمان کی بھی حفاظت کرے۔ کیونکہ میں نے ایک کتاب میں پڑھا کہ انسان کی حقیقت وہی ہے جو وہ تنہائی میں ہے۔ تنہائی میں رہ کر کے کچھ میری ماں بہنیں بھی اور میرے بھائی بھی اس میں ملوث ہو جاتے ہیں۔ تو وہ کیوں ہوتے ہیں کہ وہ اللہ کے ذکر بھی نہیں کرتے، کوئی قرآن کی آیت نہیں پڑھتے، کچھ بھی نہیں پڑھتے، اور بستر پر لیٹ کر موبائل دیکھتے دیکھتے ہی ایسی جگہ انگلی چلی جاتی ہے، ایسی جگہ موبائل پر فلمیں دیکھنے لگتے ہیں۔ تو میری پیاری عزیزوں اور میرے بھائی اللہ کا ذکر کرنا چاہتے ہیں اور اپنا آپ کو حفاظت سے سیف رکھنا چاہتے ہیں، اپنی حفاظت کرنا چاہتے ہیں شیطان سے، ہوا سے، دوا سے، بیماری سے ایسی جس کا کوئی علاج نہیں ہے، تو بستر پہ جانے کے بعد 3 مرتبہ، اور یہ کامن ہے، سب کو یاد ہے مسلمانوں کو، ایک آدھی 100 میں لاکھوں میں ایک مسلمان ہوگا جسے سورہ اخلاص یاد نہیں ہوگی۔ یعنی وہ سورہ اخلاص قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یہ سب کو یاد ہے۔ تو میرے پیارے عزیزوں، اگر اپنی بھلائی چاہتے ہو، اپنی صحت کا، اپنے لیے، اپنی میری ماں بہنیں اپنی حفاظت چاہتی ہیں اور شیطان کے سر سے بچنا چاہتی ہیں، تو سورہ اخلاص کو، یہ کچھ یاد نہیں ہے تو سورہ اخلاص تو آپ کو ضرور یاد ہوگی۔ تو 3 مرتبہ آپ پڑھ کر کے اپنے ہاتھوں پہ دم کر کے سورہ اخلاص کو اور تمام چہرے پر اور تمام جسم پر پھیر لیں، اور ایک بار اگر ہو سکے، ٹائم ہے آپ کے پاس، تو درود شریف ایک بار پڑھتے پڑھتے سو جائیں۔ پھر دیکھو، ہو سکتا نصیب جاگ جائیں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہو جائے۔ تو اس سوچ میں اگر سوں گے تو نفسیانی بیماریوں سے بچے رہیں گے اور روحانی بیماریوں سے بچے رہیں گے، اور روح میں طاقت اور تازگی آ گئی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب ہوتے چلے جائیں گے۔ جب ہماری حفاظت شیطان سے ہوگی تو انشاءاللہ ہم اللہ کی راہ کے، یعنی جو اللہ ہمیں نیک راہ ضرور عطا کرے گا۔ لیکن جو ہم اس سے بچنے ہی نہ چاہیں گے ہی نہیں کہ ہم اللہ کی راہ پر چلیں، تو کیسے بچ سکتے ہیں؟ جب تک خود کوشش نہ کرو گے آپ، وہ کام نہیں بن سکتا۔ انسان کوشش کرے لیکن کامیاب اللہ کرے گا انشاءاللہ۔ میرے پیارے عزیزوں، میں نے جو آپ کو بتایا ہے انشاءاللہ میں بھی اس پہ عمل کروں گی اور کرتی ہوں، آپ بھی اس پہ عمل کریں۔ اللہ میرے پڑھنے میں، سننے میں کوئی غلطی ہو گئی ہو تو رب تبارک و تعالی ہمیں معاف فرمائے، کیونکہ انسان انسانی ہے، وہ فرشتہ نہیں ہے کہ اس کے پڑھنے میں کوئی غلطی نہ ہو جائے۔ تو میری پیاری عزیزوں، مجھے امید ہے کہ اگر آپ نے یہ باتیں سنی ہیں اور اس کی نالج آپ کو ملی ہے تو مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں اور کمنٹ میں آمین ضرور لکھیں، اور اچھی لگی ہو ویڈیو تو آگے شیئر اور لائک کرنا تاکہ میرے اور بھی مسلمان بھائی اور میری بہنیں اس سے علم حاصل کریں اور ہمیں اسی کے ذریعے سے کل قیامت کے دن بخشش کا پروانہ مل جائے۔ پیارے عزیزوں، مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔